व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ व्हाट्सएप के बानी जॉन कॉम की लाइफ की इंस्पायरेशनल स्टोरी शेयर करने जा रहा हूँ, जो उसकी जिंदगी की कामयाबी की सच्ची और मोटिवेशनल स्टोरी है। 9 उम्री में फूड स्टैम्प से फ्री फूड लेकर खाता था और मामूली काम जैसे ग्रोसरी स्टोर में क्लीनिंग का काम करता था। और फेसबुक से मुस्तरद होने के बाद 2009 में मोबाइल मैसेजिंग ऐप बनाई जिसका नाम व्हाट्सएप है। व्हाट्सएप दुनिया भर में सबसे ज्यादा मकबूल मैसेजिंग ऐप है। आइए हम व्हाट्सएप की कामयाबी की कहानी पर नजर डालते हैं। फ्रेंड्स, डिटेल में जाने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑप्शन ऑल सेलेक्ट कर दें ताकि हमारी सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस व्हाट्सएप की बानी जॉन कॉम ने अपनी जिंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव देखे। मैं इस किस्म की शख्सियत से बहुत मुतासर होता हूं जो जिंदगी में डिफरेंट काम करते हैं। फेसबुक ने 2014 में $19 बिलियन की हैरत अंगेज कीमत में व्हाट्सएप खरीदा था। ये कॉम और एक्टिन की नाकाबिल यकीन हद तक सख्त मेहनत और अज़म का नतीजा है। जॉन कॉम 1976 में यूक्रेन में पैदा हुआ था, जो इस वक्त साबिक सोवियत यूनियन का एक हिस्सा था। कॉम ने कीव से बिल्कुल बाहर एक कस्बे में परवरिश पाई थी। जॉन कॉम ने जवानी में मुश्किलात और महरूमी से भरी जिंदगी गुजारी। कॉम कीव के बाहर एक पसमानदा गांव में एक यहूदी घर में पला बड़ा था। इसका कहना था कि हमारे स्कूल के अंदर बाथरूम तक भी नहीं था। यूक्रेनी सर्दियों का तस्वर करें, -20 डिग्री सेंटीग्रेड, जहाँ छोटे बच्चों को बाथरूम इस्तेमाल करने के लिए बाहर खेतों में जाना पड़ता था। जॉन ने कहा कि इसने अपने वालिद को शाज़ नादिर ही देखा था, वो एक सरकारी तमीराती कंपनी चलाया करते थे। मैंने इसे हर दिन परेशानियों का मुकाबला करते हुए देखा। एक ख्वाब के बाद दूसरा डरावना ख्वाब। इसे स्कूल बस लेने के लिए सुबह 6 बजे उठना पड़ता था और वो ज्यादा अंग्रेजी नहीं बोलता था और उसको अक्सर स्कूल के बच्चे बुली किया करते थे। इसके घर में बिजली तक नहीं थी, लेकिन जब वो 16 साल का था वो इसकी वालदा इस परेशान कुन जगह से फरार होकर कैलिफोर्निया के माउंटेन व्यू में हिजरत कर गए। कुछ सरकारी मदद से वो दोनों एक 2 बेडरूम का अपार्टमेंट हासिल करने में कामयाब हो गए। 9 उम्री में इसको मामूली मुलाजमतें करना पड़ती थी, जैसे ग्रोसरी स्टोर की सफाई करना और आसपास की दुकान के लिए काम करना। इससे ये सब करने पर मजबूर होना पड़ा था, लेकिन वो इज्जत नफ्स पर समझौता नहीं करता था। जब वो सोशल बेनिफिट पर जिंदगी गुजार रहे थे तो वो फूड स्टैम्प से फ्री फूड लेते थे। ज्यादातर वक्त इन्हें इस खतून से तनकीद का सामना करना पड़ता था जो वहाँ काम करती थी कि आप मुफ्त खाना खाने क्यों आते हैं, क्यों आप काम नहीं करते। लेकिन जॉन कॉम के पास कोई जवाब नहीं था। वो सिर्फ इसके चेहरे को देखता था और वहां से चल पड़ता था और अक्सर इसको सामना करना पड़ता था। अचानक जब इसकी माँ को कैंसर की तशखीस हुई थी तो वह बिल्कुल टूट फूट गया था। 18 साल की उम्र में जॉन कॉम में कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का शौक पैदा हुआ, लेकिन इसके पास 19 साल की उम्र तक कंप्यूटर नहीं था और किताबों के मुताले के जरिए अपने आप को कंप्यूटर नेटवर्किंग की तालीम दी। कॉम के पास नई किताबें खरीदने के लिए रकम नहीं थी, लिहाजा वो इस्तेमाल शुदा किताबों की दुकान से किताबें खरीदता और रकम बचाने के लिए इन्हें पढ़कर वापस कर देता था। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में आला तालीम हासिल करने के लिए जॉन ने सान जोसेफ स्टेट यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया और कंप्यूटिंग की तालीम हासिल की। तालीम हासिल के दौरान इसने अर्नस्ट एंडिंग में सिक्योरिटी टेस्ट की हैसियत से पार्ट टाइम काम किया, जहां इसने 1997 में व्हाट्सएप के शरीक बानी ब्रायन एक्टिन से मुलाकात की। जब जॉन 20 साल का था तो इस वक्त इसकी माँ और वालिद दोनों का इंतकाल हो चुका था और वो तनहा रह रहा था। इसने अपने दोस्त एक्टिन की हिमायत हासिल की और उन्होंने मिलकर याहू में काम शुरू करने के लिए अर्नस्ट को छोड़ दिया। बाद में कॉम और एक्टिन ने याहू में दरख्वास्त दी। जॉन को याहू में इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियर की हैसियत से नौकरी मिल गई और एक्टिन को याहू में डिस्प्ले एड, शॉपिंग एंड ट्रैवल एंड कीवर्ड्स एड में जॉब मिल गई। वो ज्यादा अरसा तक इस जॉब पर नहीं रहे, लिहाजा जब 31 साल की उम्र में जॉन ने याहू से मुलाजमत छोड़ दी। दोनों ने 31 अक्टूबर 2007 को एक ही दिन ही रिजाइन किया था। जॉन कॉम और ब्रायन एक्टिन ने फेसबुक पर नौकरी के लिए दरख्वास्त दी थी, लेकिन बदकिस्मती से इन दोनों को मुस्तरद कर दिया गया था। इसके बाद उन्होंने कहा कि फेसबुक ने मुझे ठुकरा दिया था, जिसने मुझे कुछ अच्छा सोचने और करने पर मजबूर किया और हम जिंदगी के अगले एडवेंचर के बारे में सोचने लगे। दोनों जो रकम की बचत की थी इससे वो मुख्तलिफ आइडियों पर सोचने लगे। 2009 में कॉम ने एक आईफोन खरीदा और अंदाजा लगाया कि मोबाइल की एप्लीकेशंस अगली बड़ी चीज होगी। इसने एरर फ्री और स्टेबल मोबाइल एप्लीकेशन बनाने का सोचा। तहकीक के बाद इसने फैसला किया कि किसी मैसेजिंग की एप्लीकेशन को किसी भी बग और इश्तारा से पाक बनाया जाएगा। वो एक दूसरे के साथ राब्ते में रहते थे। 24 फरवरी 2009 को कॉम अपनी सालगिरह के मौके पर एक्साइटेडली भागा भागा एक्टिन के पास आया और एक्टिन को बताया कि इसने फोन स्टेटस ऐप बनाने के लिए एक कंपनी रजिस्टर कराई है जिसे व्हाट्सएप कहा जाएगा। इसने मोबाइल यूजर्स को अपना हदफ बनाया। इसने 3 इब्तदाई टारगेट चूज किए कि ऐप में इश्तारात नहीं दिए जाएंगे, ये मैसेज को सेव नहीं करेगी
اور اس طرح یوزر کی پرائیویسی کو متاثر نہیں کرے گی۔ اس کے بعد انہوں نے واٹس ایپ تیار کی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ ایپ اپنے دوستوں کے فون پر آزمائی اور وہ نتائج پر حیران رہ گئے۔ انہیں شاید معلوم نہیں تھا کہ وہ جو بنا رہے تھے وہ بغیر کسی رکاوٹ کے اتنا بڑا کام کریں گے۔ جان کوم کو فوری کامیابی نہیں ملی۔ جب واٹس ایپ کو پہلی بار عوام کے لیے جاری کیا گیا تھا تو یہ ایک غیر مقبول تھی اور صارفین کی بہت محدود تعداد تھی اور وہ مسلسل ہینگ ہو رہی تھی، لیکن ایکٹنگ کی حوصلہ افزائی کے بدولت اس نے اپنے خواب کو ترک نہ کرنے کا انتخاب کیا۔ تاہم ایسا لگتا ہے کہ قوم کی قسمت اس وقت پلٹ جاتی ہے جب ایپل نے پش نوٹیفیکیشن جاری کیا، جس کے ذریعے واٹس ایپ نے یوزر کو میسج ریسیو ہونے کے بعد انہیں واپس انفارم کیا جاتا تھا۔ واٹس ایپ انسٹنٹ میسجنگ کے لیے تیار تھی، جہاں صارفین عالمی سطح پر اپنے کانٹیکٹس کو بغیر کسی لاگت کے میسج کریں گے۔ فیچر جیسی ایس ایم ایس نے توجہ حاصل کی اور یوزرز میں واٹس ایپ کی مقبولیت بڑھنے لگی۔ 2009 کے بعد سے واٹس ایپ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور پچھلے 10 سالوں میں اس ایپ کی کامیابی نے عروج حاصل کیا ہے۔ ایپ کو 180 ممالک میں استعمال کیا جاتا ہے اور تمام میسجنگ نیٹ ورک میں سب سے بڑا ہے۔ 2014 میں فیس بک سے مارک زکربرگ نے جان کوم سے رابطہ کیا اور واٹس ایپ خریدنے کے لیے $19 ارب کی آفر کی، لیکن جان نے شرط رکھی تھی کہ وہ اس میز پر بیٹھ کر کاغذات پر دستخط کرے گا جہاں انہیں مفت فوڈ سٹیمپ فوڈ ملتا تھا، لیکن فیس بک اس پر راضی نہیں تھا۔ اب جان کوم نے کہیں اور کاغذات پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ کئی مہینے گزر گئے لیکن جان اپنی بات پر قائم رہا۔ پھر فیس بک کو اس کے فوڈ سٹیمپ پلیس پر کاغذات پر دستخط کرنے کے لیے راضی ہونا پڑا۔ 2014 میں مارک زکربرگ نے $19 ارب کی قیمت میں کوم اور ایکٹن سے واٹس ایپ حاصل کیا اور 2014 میں جس دن کاغذات پر دستخط ہونے جا رہے تھے جب فیس بک سے مارک زکربرگ فوڈ سٹیمپ جگہ گئے تو جان پہلے ہی اس ٹیبل پر بیٹھا تھا جہاں وہ فوڈ سٹیمپ حاصل کرنے کے لیے بیٹھا کرتا تھا۔ ان دنوں کو یاد کر کے اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ $19 بلین کا مالک بن کر بھی اس جگہ کو نہیں بھولا تھا اور معاہدے پر سائن کرنے کے لیے اس جگہ کا انتخاب کیا۔ دونوں نے معاہدے پر دستخط کیے اور $19 بلین کا چیک جان کے حوالے کیا۔ اس طرح وہ لڑکا جو گروسری شاپ کی صفائی کا کام کرتا تھا صرف ایک ہی رات میں ارب پتی بن گیا۔ قوم کو کسی قسم کی بھی تشہیر پسند نہیں تھی۔ انہوں نے اپنے واٹس ایپ کے باہر سائن بورڈ لگانے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ وہ کسی طرح کی بھی اشتہارات اور مارکیٹنگ کی ترویج و شاید کو بالکل پسند نہیں کرتے تھے۔ ان کا خیال ہے کہ اگر پروڈکٹ اچھی ہے تو لوگ اسے پسند کریں گے اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں گے۔ اس کا کہنا ہے کہ سادگی پر توجہ دیں اور اپنے صارفین کو سنیں۔ اگر آپ ناکام ہو جاتے ہیں تو دوبارہ عمل کریں۔ لانچ ہونے کے 5 سال بعد واٹس ایپ دنیا کی سب سے مشہور اور منافع بخش فون ایپس میں شامل ہو چکی تھی۔ قوم کو ان تمام مشکلات کا سامنا کرنا پڑا جس سے ان کو اور بھی مضبوط اور بارہمت بنا دیا۔ اسے مسترد کیا گیا تھا اور وسائل کی بھی کمی تھی، لیکن حالات جو بھی تھے اس نے اپنے مقصد پر اپنی توجہ کو مرکوز رکھا اور پرعزم تھا کہ ہاں مجھے بہت اچھا کرنا ہے، اور یہی خواہش تھی جس سے اس نے اپنے لمبے راستے پر سفر کیا، کامیابی حاصل کی۔ اب جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ واٹس ایپ کو روزانہ اربوں لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن اس وقت اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ اس کی پروڈکٹ ایک دن ہٹ ہوگی یا مس ہوگی۔ اس نے یقینی طور پر جو کچھ کیا وہ خود پر اعتماد کرنا تھا اور یہی چیز اس کے جذبے کو بھی آگے سے آگے بڑھاتی گئی۔ برکت آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔ ویڈیو کے اینڈ میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپشن آل سلیکٹ کر لیں تاکہ ہماری تمام انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو آن ٹائم مل سکے۔ ویڈیو کو لائک کر کے نیچے کمنٹس بھی کیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔